Hi, this is part 1 of a conversation with Hussein Kesrani. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तो अब मैं इनसे इंट्रोडक्शन करवाऊंगी और चाहूंगी कि आप लोग मुझे ज़रूर इसके बारे में फीडबैक भी दें, और हम उर्दू में इंटरव्यू कर रहे हैं और ये माशाल्लाह इंग्लिश में भी कर सकते हैं, वो नेक्स्ट टाइम मैंने वो भी करना है। सो जी अब बताइए आपका नाम और आप क्या करते हैं। जी मेरा नाम ऑफिशियल नेम तो अहमद हुसैन है, लेकिन मैं चूँकि लिखता लिखाता और बोलता हूँ और काम करता हूँ कई किस्म के, तो उसके लिए मैं अपना नाम हुसैन कैसरानी यूज़ करता हूँ। कैसरानी मेरा ट्राइब है, तौसा शरीफ इलाका है, ट्राइबल एरिया में, डेरा गाजी खान से आगे वहाँ से। तो मेरे वालिद साहब वहाँ के मजहबी स्कॉलर हैं, अपने इलाके के मशहूर, और टीचर भी हैं। मैं वहीं से पढ़ा हूँ और फिर उसके बाद लाहौर आ गया FSC करने के बाद, फिर BSc, फिर MSc, फिर MA जो भी किया, फिर उसके बाद UK भी जाना हुआ। वहाँ जाके मैंने मास्टर्स किया स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में, MS किया। फिर मेरा दिलचस्पी बहुत ज़्यादा होम्योपैथी में हुई और साइकोथेरेपी में हुई, तो उस पर भी मैंने काम किया, पढ़ा और डिग्री ली। तो ये थोड़ा सा तारुफ है मेरा। मैं इसके अलावा रिसर्च इंस्टीट्यूट में पब्लिशिंग के काम से वाबस्ता हूँ, एडिटिंग करता हूँ, बुक्स को देखता हूँ, प्रिंटिंग के लिए उनका म्यार, उनका सेटअप गेटअप तैयार करता हूँ, और लोगों से मिलना मिलाना, जैसे आपका शौक़ है मेरा भी इसी तरह शौक़ है। ये कुछ थोड़ा सा तारुफ है मेरा। आप लेकिन साइकोथेरेपी हो या कोई भी थेरेपी हो, इंसान को जब इंसान से वास्ता पड़ता है तो आप हर एक से सीखते हैं बहुत सारे ज़िंदगी के मामलात, और उसमें सीख के फिर आप समझते हैं कि इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि आपके सामने आने वाले लोग जो हैं उनको आपकी हेल्प की ज़रूरत हो सकती है। जहां हम फंसे हुए थे कई सालों पहले, तो अब पता चलता है कि बहुत सारे लोग उसी तरह के फेज़ में हैं। तो जिस तरह हम निकले पढ़ने पढ़ाने से, लोगों से सीखने से और गाइडेंस लेने से, तो वो गाइडेंस प्रोवाइड करने के लिए असल में मैंने ये काम शुरू किया। बेसिकली इसमें मकसद इसके पीछे ये होता है कि बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ जो नॉन इश्यूज़ होते हैं उसमें खामखा उलझे रहते हैं, तो उन उलझी हुई चीज़ों को सेट करने के लिए मैं समझता हूँ पहले बंदे को कि वो कहाँ फंसा हुआ है, बग़ैर किसी किस्म के उसको समझाने के चक्कर के। जब मैं समझ जाता हूँ कि कहाँ फंसा हुआ है, तो उसके लिए फिर मैं मेडिसिन यूज़ करता हूँ, होम्योपैथी की। अच्छा। तो ये इसका कम्बिनेशन है साइकोथेरेपी और होम्योपैथी का। अच्छा। जो मैं लोगों को हेल्थ, ख़ास तौर पर इमोशनल हेल्थ के हवाले से मैं हेल्प करता हूँ, ये मेरी स्पेशलिटी। तो क्या आप समझते हैं आपको इमोशनली स्टेबल होना चाहिए इससे पहले कि आप दूसरों को हेल्प कर सकें, मदद कर सकें? जी बिल्कुल, ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप किसी चीज़ को कितना लेते हैं, कैसे लेते हैं। हर मामले को, हर बंदा कोई आइडियली इमोशनल बैलेंस में कम ही होता है, थोड़ा बहुत हर इंसान में कमी पेशी होती है, लेकिन ओवरऑल आप इमोशनल बैलेंस स्टेट में हैं तो आप दूसरों की हेल्प कर सकते हैं, वरना छोटी छोटी चीज़ों से आप भी अफेक्टेड होते हैं। ख़ास तौर पर जब आप दूसरे को सुन रहे हैं तो आपने अपने आप को एक ऐसे लेवल पे रखना होता है कि उसके साथ इमोशनली आप डिस्टर्ब ना हों, आप उसके मसले को समझें और उस समझने के बाद उसको गाइड करें या उसको मेडिकली हेल्प करें। ये तो आपका अपने जो मामलात हैं अपनी फैमिली से, बच्चों से, वो कैसे? ये खैर कहना मेरे लिए तो बड़ा आसान है, लेकिन वो उनसे पूछा जाए वो कहेंगे क्या है। ओवरऑल अच्छे हैं, मैं समझता हूँ बहुत अच्छे हैं, क्योंकि फ्रेंडली हैं इस वजह से, और मेरी मिसेस भी काम करती हैं, टीचर हैं, और बच्चे अभी इस एज में हैं जहाँ हमारी उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है फ्रेंडशिप की। तो ज़िंदगी की प्लानिंग में ये ख़ास तौर पर मैंने सोचा कि मैं ऐसा काम करूँ जिसमें मैं बच्चों और फैमिली के लिए अवेलेबल हूँ। ठीक है। मसलन मैं ऐसे कई मेरे पास अपॉर्चुनिटीज़ अगर कहीं आई भी हैं और मैंने उनको अवेल भी किया, लेकिन फ़ौरन मैंने ऐसा किया कि उस अपॉर्चुनिटी को फिर उस जगह पे ले आऊँ जहाँ फैमिली मेरे साथ हो। मसलन मिसाल में आप फैमिली मींस बच्चे और मिसेस। अच्छा। मिसाल में आपको इससे पहले कि आप चलें, आप अपने कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 2 बच्चे हैं, बेटा है 15 इयर्स का और बेटी है 12 इयर्स की। अच्छा। दोनों स्कूल गोइंग किड्स हैं। ठीक है जी। तो कंटिन्यू करें कि आपने
جی میں آپ کو بتا یہ رہا تھا کہ میری ساری پلاننگ میں یہ بات بہت اہم رہی ہے زندگی بھر کی، اور ظاہر ہے اس میں انسان کی صرف پلاننگ کام نہیں کرتی، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور دوسرے بہت سارے لوگوں کے عوامل شامل ہوتے ہیں جو آپ کو مدد کرتے ہیں. تو یہ پلاننگ رہی ہے کہ میں فیملی کو ساتھ رکھوں یا فیملی کے ساتھ رہوں. کیا وجہ اس کی کیوں کرنا چاہیے؟ جی ایک تو سیدھی سادی بات ہے کہ انسان کے اپنے تجربات ہوتے ہیں، منفی ہوں مثبت ہوں جو بھی. میرے والد صاحب جو ہیں وہ اسکول ٹیچر تھے، تو اس زمانے میں جہاں ہم رہتے تھے تو ان کی پوسٹ اس ایریا میں پاسبل نہیں تھی. وہ عربی کے اسکالر تھے، تو وہاں جو ہمارا اسکول تھا گاؤں میں یا آس پاس وہاں ان کی وہ پوسٹ نہیں تھی، تو اس لیے ان کے ہمیشہ ٹرانسفرز ہی ہوتے رہتے تھے. تو بہت کم وقت ہم نے اکٹھے گزارا فیملی کے والد صاحب کے ساتھ. تو ان جتنا وہ 10-15 دن بعد ایک دن کے لیے آتے اور وہ چلے جاتے، لہٰذا گھر کی ذمہ داریاں میں نے دیکھا کہ ان کے پاس کی بات نہیں تھی روزی روٹی کمانے کے چکر میں. سو ایک تو یہ فیکٹر ہے. دوسرا میں اپنے بہت سارے دوستوں کو دیکھتا تھا وہ اس بھاگ دوڑ میں کہ پیسہ زیادہ کما لیں اور ہم وہاں سیٹ ہو جائیں تاکہ ہمارے بچے سیٹ ہو جائیں، مثلاً یو کے میں، یو ایس میں یا دوسرے ملکوں میں چلے گئے دوست اور کلاس فیلوز. تو پھر میں یہ سوچ رہا تھا کہ جن بچوں کے لیے وہ سارا کچھ کر رہے ہیں وہ بچے تو یہاں بیچارے ڈسٹرب ہو رہے ہیں، ان کی فیملی اور وہ بچے. ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں نے یہ سوچا اور کہ میں ان کے ساتھ رہوں. تو آپ کے لیے حیرت کی بات شاید ہو کہ میں جب پڑھنے بھی گیا ایون یو کے، حالانکہ اس زمانے میں بہت مشکل ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ایڈجسٹ ہو جائیں، سیٹ ہو جائیں، پھر فیملی کو بلائیں گے. تو میں اس زمانے میں بھی 2-3 ماہ کے اندر میں نے اپنی فیملی وہاں بلا لی تھی. تو اس لیے نہیں کہ میں کوئی اکیلا فیل کرتا تھا، میں ایزی آپ کو روٹی گھر کی گرم چاہیے نہیں، ایسی صرف اس لیے نہیں کیونکہ میری مسز نے بھی وہاں جا کے پھر پڑھنا شروع کر دیا، تو ہم اسٹرگلنگ فیز میں تھے. تو اس لیے مقصد یہ تھا کہ ہم اکٹھے اگر انجوائے کر رہے ہیں تب بھی اکٹھے انجوائے کریں، اگر ہم اسٹرگل کر رہے ہیں تب بھی اکٹھے کریں. میں بچوں کے دکھ سکھ خوشی غمی اس فیز کی، بیماری کی یا کسی چیز کی، اس کو ساتھ رکھنا چاہتا تھا. تو آج بھی میں اگر بچے کسی وجہ سے تکلیف میں ہوں، بیمار ہوں، ساتھ ہوتا ہے ہر بندہ. تو میں رات کو اگر کوئی تکلیف ہو تو میں اٹھتا ہوں ان کے ساتھ، چاہے مجھے آدھی رات ساری اٹھنا پڑے، آدھی رات بیٹھنا پڑے، ان کو ہیلپ کرنا پڑے ان کے ساتھ. صرف آپ کی مسز نہیں کرتی ہیں؟ بلکہ مسز بالکل نہیں کرتی ہیں. رات کو میں ہی کرتا ہوں اور میں ہی کرنا چاہتا ہوں. دن کو وہ ظاہر کرتی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں کرتی، لیکن میں اپنی آپ کو بتا رہا ہوں میں کیوں کرتا ہوں. میں بچوں کے اس فیز کو جو ان کا وہ فیز ہے تکلیف کا، اس کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں. یہ حیرانگی کی بات ہے میرے لیے. ہاں یہ واقعی حیرت کی بات ہے. آپ نے پوچھا تو میں نے بتایا کہ میں اس طرح کی آئیڈیل صورتحال میں نہیں ہوں. کسی زمانے میں تھا. اچھا. جب میں آئیڈیل لائف کے تصور فیملی لائف میں تھا تو میں سارے یہ کام کرتا تھا. جن کا آئیڈیل سے یہ کہ 2 پہیے ہیں، زوج ہیں، ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. ایک دور ایسا آیا جو میں نے یہ ساری چیزیں کی تھیں، لیکن ٹو بی آنیسٹ ود یو کہ اب میں نہیں اس طرح کرتا. یہ نہیں کہ مجھے اس میں کوئی بڑائی چھٹائی کا مسئلہ ہے. میں سمجھتا ہوں میں ان کاموں میں اتنا پروڈکٹیو نہیں ہوں. میرے پاس اور بہت سارے کام ہیں جن میں زیادہ پروڈکٹیو ہوں، بجائے اس کے میں برتن دھو کے ثابت کر رہا ہوں کہ میں بہت اچھا ہسبینڈ ہوں یا کپڑے پریس کر کے کر رہا ہوں. تو اب میں ان چیزوں کو آپ کہہ لیں عادت کہہ لیں یا کچھ اور طرف توجہ زیادہ ہو گئی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ میری مسز یا یہاں پاکستان میں تو یہ فائدہ ہے نا کہ آپ کو ہیلپ مل جاتا ہے. چونکہ میں کوئی کلاس 7 کے بعد گھر سے نکلا ہوا ہوں، تو اتنی چھوٹی ایج میں کہ خود پکانا، کھانا، زندگی کے معاملات خود چلانا، والدین سے ادھر شہر میں بہت چھوٹے شہر سے تھے، پھر اور شہر میں آئے، پھر اور میں آئے. تو اس طرح کا میرا مزاج جو ٹپیکل آپ کہہ رہے ہیں نا، وہ بالکل بھی نہیں ہے کہ میں کہوں کہ میری خدمت کی جائے کوئی خاص طور پر. لیکن بری تو نہیں لگتی اگر کوئی خدمت کرے؟ جی بہت اچھا لگتا ہے. چلیں بیگم صاحبہ کو بتا رہے ہیں ہم کہ برا نہیں اگر آپ کا. ہاں یہ آپ کی مہربانی ہے، اس طرح ان تک بھی میسج پہنچ جائے تو اچھا لگتا ہے. اچھا اس کا مطلب آپ ٹوٹلی ریپیل نہیں کرتے کہ بھائی نہیں بس مجھے نہیں چاہیے، لیکن اگر ہو تو ٹھیک ہے، اگر کمفرٹیبلی ہو. اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، ناراض نہیں ہو جائیں گے. نہیں بالکل نہیں. خاص طور پر میری وائف بھی کام کرتی ہیں، ٹیچر ہیں، تو وہ بھی بزی ہوتی ہیں.
इस लिहाज से बच्चों के मामलात में जैसे आपने कहा बहुत सारे मामलात को मैं ही देखता भालता हूँ। तो चले आते हैं फिर बच्चों पे और आपकी फादरहुड पे। जी बिल्कुल। आप अपने आप को कैसा फादर समझते हैं अपनी नजर में? जी, इसमें बहुत सारे फेजेस आए हैं। मैं सच्ची बात आपको बताऊं, क्योंकि इंसान सीखता है ना। कोई हमारे यहाँ कोई ऐसा इदारा तो है नहीं कि फादर बनना जिसमें सिखाया जाए। तो आप सीखते हैं, एक एफर्ट होती है कॉन्शियस, जो आपका सब्जेक्ट भी है, तो उसमें रही है मेरी शुरू से कि क्या करना चाहिए जिससे आप समझें कि बच्चे आपके जिस तरह उनको बनना चाहिए उसमें आप उनको हेल्प कर सकें। तो उसमें काफ़ी सारे फेजेस आए शुरू के, जो बिल्कुल जब मैं बच्चे हमारे छोटे थे, पैदा हुए उसके थोड़ा अर्सा बाद, उस वक्त मेरे और सोचें थी, बच्चों को कुछ नहीं कहना, बच्चों को नहीं डांटना वगैरह। फिर प्रैक्टिकल लाइफ में आए तो डांट डपट भी जितनी ज़रूरी थी फिर होनी चाहिए। फिर उसमें मैंने पढ़ा भी काफ़ी सारा, हर तरह का लिटरेचर, सेल्फ एजुकेट भी किया। जी बिल्कुल। क्या आपने अपने माँ बाप से और अपने गिरदो नवाज से सीखा कुछ, या आप समझते हैं कि उनको आपने किस तरह से अपनी लाइफ में एज अ पेरेंट डाला, अगर कुछ ऐसा? जी, पेरेंट्स का चूंकि मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दिया है कि मैं जब बाकायदा होश हवास में आया तो मुझे घर से निकलना पड़ा अपनी पढ़ाई और कई मसाइल की वजह से। लेकिन बहरहाल माँ बाप का हर एक की जिंदगी में बहुत अहम रोल होता है और मेरी जिंदगी में भी बहुत ही अहम रोल है। अगरचे उनका रोल उस लेवल का नहीं हो सका हालात की वजह से कि वो मुझे, जैसे मैं कॉलेजेस वगैरह में गया, यूनिवर्सिटी में गया, तो वहाँ मुझे वो सपोर्ट नहीं मिल सकी क्योंकि वो इस पोजीशन में नहीं थे। वहाँ के हालात की वजह से उनके एक्सपोजर लेकिन बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पर मैं जब सोचता हूँ तो मुझे ये ख्याल आता है अपनी वालिदा का और वालिद साहब का कि दोनों बहुत सादा तरीन लोग हैं, इंसान हैं। कभी उन्होंने लोगों के मसाइल में, जैसे छोटे बड़े इश्यूज होते हैं, उलझते मैंने नहीं देखा। उनको अपनी जिंदगी स्मूथली चलाते देखा। तो ये चीज मैंने उनसे सीखी कि ईमानदारी, ऑनेस्टी, हार्ड वर्किंग, जितना इंसान के बस में हो उसके अंदर रहते हुए लोगों को खामखा गिले शिकवे या एक साजिशें होती हैं इलाकों में, पाकिस्तान के कल्चर में ये आम है, रिश्तेदारों में, इसका कोई दूर दूर तक हमारे घर में तसव्वुर नहीं था और अब भी नहीं है। यही चीज हमने आगे कंटिन्यू की कि हमने अपने यूनिट को देखना है। किसी की हेल्प आस पास कर सकते हैं तो करते जाएं, नहीं कर सकते तो हम खामखा के वो जो शरीके या उस तरह की चीजों में उसका कंसेप्ट नहीं है। बिल्कुल, ये वो मैं समझता हूँ उन्होंने मुझे जो चीज दी है। दुआएं तो होती हैं हर एक को, हर वालिदैन की वो गाइडेंस, मोहब्बत, प्यार। एक और चीज मैंने अपने वालिदैन की बहुत अहम देखी, जो कम मैंने देखी है लोगों में, वो ये है कि वो अपने मामलात थोपते नहीं है उस वक्त से भी। अच्छा। कि जो आप करना चाहते नहीं करते। हाँ बिल्कुल। वो खास तौर पर पढ़ने में, खास तौर पर जाने में, अच्छा जी मैं कल चला जाऊंगा तो चला जाऊंगा। यानी एक माँ बाप की ख्वाहिश होती है, अच्छा 2 दिन ठहर जाएं, हम क्या करेंगे, हम मिस कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने कभी भी नहीं किया। अच्छा। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि उन्होंने लिबर्टी भी दी है। और जब मैं पाकिस्तान से शिफ्ट हुआ तब भी उन्होंने एक लफ्ज या एक जुमला नहीं कहा। हालांकि आपको पता है कितना जज्बाती मामला होता है। जी जी। खास तौर पर स्पेशली इस तरह जिस तरह आपने कहा, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, कि पेरेंट्स अगर सादा तबीयत के हैं या बैकग्राउंड उनकी कोई वेस्टर्न टाइप की नहीं है, या ज्यादा वेस्टर्न भी नहीं कहना चाहिए, ज्यादा मतलब शहरी या वो उस टाइप का नहीं है सिस्टम, तो उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि नहीं हमने तुम्हें पाला है और हम तुम्हारी जिम्मेदारी है, या तुम हमें काइंड ऑफ वो जो मेरा सवाल भी होता है अक्सर मैं अपने गेस्ट से करती हूँ कि क्या आप समझते हैं कि बच्चों को आप ओन करते हैं या बच्चे आपका एक आप सोर्स बने हैं इस दुनिया में लाने का, जो अल्लाह ने हमें नवाजा है, जो कि हम अपने बीइंग अ मुस्लिम सोचते हैं कि जी हमें अल्लाह ने नवाजा है, कोई और कुछ और समझता होगा। लेकिन क्या आप वो समझते, आप जो बता रहे हैं तो आपके पेरेंट्स आपको ओन नहीं करते लगता है? जी मैं यही कह रहा हूँ। आप ओन जाहिर है जिस मानी में आप कह रहे हैं उसी मानी में मैं कह रहा हूँ, वरना जाहिर है उनकी मोहब्बत मेरे लिए किसी से कम नहीं है, सीधी सी बात है। इसमें और जरा सा मैं इसका इजाफा कर दूं, मैं अपने माँ बाप का अकेला हूँ बेटा, तो इस लिहाज से और खास तौर पर देहातों की ट्रेडिशन में भी ये अहम बात होती है। लोग ताने शाने भी मारते होंगे कि आपका अकेला ही बेटा था और वो चला गया और आप बूढ़े हैं तो क्या करेगा क्या नहीं। तो ऐसी कोई चीज उन्होंने कभी नहीं की, बल्कि जब मेरी फैमिली यही थी, मैं यूके में था, तो उनको बुलाना था थोड़े अरसे में पेपर्स वगैरह तैयार करके, तो उनका हमेशा यही सवाल होता था, तो कब अपने बच्चों को कब लेके जा रहे हो।
اپنے بچوں کو کب بلوا رہے. تو میں ان کی اس لحاظ سے اس عظمت کو, ان باتوں کو خاص طور پر یہ نہیں کہا کہ ہمارے پاس چھوڑو یا ہماری ٹیک کیئر کے لیے چھوڑو, یا اگر جا رہے ہیں تو انسیکیورٹی کی انتہا ہونی چاہیے. خود تو چلا گیا, اب اس کے بچے بھی چلے گئے, اب وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے, جیسے ہر کوئی کہتا ہی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میرے لیے بہت بڑا سیکھنے کا, زندگی کو آگے بڑھانے کا, ایک بہت ہی ریموٹ ایریا میں, دیہاتی بیک گراؤنڈ میں اس طرح کا ہائی لیول برقرار رکھنا بہت بڑی بات ہے. تو اب میں اپنے ساتھ یہ چیزیں جب لاتا ہوں تو یقین مانیے کہ میں خود اتنا نہیں ہوں, میرا بھی ایک ہی بیٹا ہے, لیکن میں ان کی پلاننگ میں جب میں کہتا ہوں تو اس کو رجسٹر کراتا ہوں کہ آپ نے جانا ہے پڑھنے کے لیے, شاباش, یہ کرنا ہے, لیکن خیال رکھنا ہے ہم آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے, خیال رکھنا ہے کہ ہم آپ کو مس کر رہے ہوں گے, اس طرح کا میں کہتا ہوں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ بچوں کو ساتھ رکھ کے اس سارے پروسیس کو انجوائے کرنے کا ایک میرے دل میں اس کا اپنا مزہ ہے. ان کی اگر وہ بیمار ہیں تب آپ ان کے ساتھ ہیں, اگر ان کا پہلا دن ہے اسکول میں تب آپ ان کے ساتھ جا رہے ہیں. پیرنٹ ٹیچر میٹنگ میں کبھی بھی مس نہیں کرتا, کہیں بھی ہو میں اپنی پلاننگ کو اس طرح کرتا ہوں وہ جاؤں. اور میں ہفتے میں ایک دن پوری کوشش کرتا ہوں کہ ان کو اسکول سے پک کروں, اور ان کی عام زبان میں جو ٹپیکل فضول خواہشیں ہوں جو ماں نہیں پوری کرنا چاہتی کہ یہ کھانا ہے وہ کھانا ہے, مثلا سردیوں میں ان کو اگر خواہش ہو رہی ہے کہ آئس کریم کھانی ہے یا کچھ, تو وہ اس طرح کی باتیں میں اپنے ساتھ یہ یادیں وابستہ کرنے کے لیے میں ان کو لے کے جاتا ہوں, سپورٹ کرتے ہیں کہ چلے تھوڑا سا چینج بھی مل جائے. اچھا, تو آپ بیلنس کر لیتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں. تو آپ لوگ, آپ اور آپ کی مسز پیرنٹنگ کے لحاظ سے میں پوچھ رہی ہوں کہ کیا آپ لوگ کمیونیکیٹ پھر کرتے ہیں آپس میں کہ ہم مطلب بچوں کو کیسے ہم نے کیا کہنا ہے, اور آپ کا اسٹینڈ کیا ہے, میرا اسٹینڈ کیا ہے, تاکہ آپ ایک پیج پہ ہوں, یا آپ ان کی کچھ ہوتے ہیں نا پیرنٹس یا ہسبینڈ یا مدرس دونوں, کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کچھ کہہ رہے ہیں تو وہ آپ کی بات کو رد بچوں کے سامنے کر دیں, یا آپ ان کی کر دیں, یا ان کی بیہائنڈ آپ کہیں کہ نہیں تمہاری ماں کی, یا وہ کہیں نہیں تمہارے باپ کی تو یہ عادت ہے, یا وہ ان کی بری ہے, یا کچھ ایسا کچھ ہے آپ کے وہاں؟ جی ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہی وہ بات ہے. ایک تو یہ وجہ ہے کہ میں نے شادی کافی دیر بعد کی, میں جب کافی بڑا ہو گیا تھا, سینسیبل ہو گیا تھا, تو ایک تو اس کے پیچھے یہ فیکٹر ہے. تو یہ اب اس کی بھی ڈیفینیشن پوچھنی پڑے گی, سینسیبل کیا ہوتا ہے, بڑا کیا ہوتا ہے, کتنے بڑے ہو گئے. پہلے میں نے جب خود کمانا شروع کیا, خود میں اس سچویشن میں آیا, میں سمجھا, میں نے اپنی شادی خرچے وغیرہ سارے انتظام خود کیے, اور اپنے حالات کے مطابق پلان کیا. ہاں میں اب اس سٹیج پہ ہوں کہ اب میں شادی کروں تو میں اپنے جو بھی میرے اپنے حالات ہیں اس کے مطابق میں چلا سکتا ہوں. تو اس لحاظ سے میری جو گھر میں یہ والی بات جو آپ کہہ رہے ہیں یہ اتنا کرسٹل کلیئر ہے, کرسٹل کلیئر, کہ اس ایک بندہ جب گائیڈ کر رہا ہے, چاہے ڈانٹ رہا ہے, چاہے پیار کر رہا ہے, چاہے کسی چیز کو اپریشیٹ کر رہا ہے, کسی چیز میں ان کو روک رہا ہے, کسی صورت بھی اس کا کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ دوسرا بندہ اس میں رکاوٹ ڈالے گا, چاہے کچھ بھی کر رہا ہے. تو بیہائنڈ پھر آپ جا کے ڈسکس کر سکتے ہیں, اگر کوئی ایگریمنٹ نہ ہو کرتے رہتے ہیں, یہ کہتے رہتے ہیں. مثلا میں نے کسی وجہ سے زیادہ کوئی بات کر لی یا زیادہ لینینٹ ہو گیا, تو میری مسز مجھے بتاتی ہے کہ وہ بیٹا یوں فیل کر رہا ہے یا بیٹی یوں فیل کر رہی ہے, تو اس کو نہ وہ ریئیکشن میں لیتی ہیں کہ میں باپ ہوں, میں بہتر فیصلہ کر سکتا ہوں, ماں ہوں, میں بہتر فیصلہ کر, ایسا نہیں ہوتا. یہ میں سمجھتا ہوں اتنے ہمارے کلیئر ہیں, اس کے لیے ہمیں کوئی اب ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی. ہم نے یوں سمجھے پہلے 5-6 ماہ میں یہ چیزیں بڑی کلیئر ایک دوسرے سے ڈسکس کر لی تھیں کہ ہم صرف یہی نہیں بلکہ اب مجھے کبھی کبھی ریگریٹ ہوتا ہے, سچی بات ہے, کہ میں نے اپنے پیرنٹس کو بھی, اپنے وزٹرز کو بھی, ملنے ملانے والے, کیونکہ ہم یہاں لاہور میں رہتے ہیں تو دیہات سے ہفتہ 10 دن میں کوئی نہ کوئی گیسٹ آیا رہتا ہے. وہاں دکھ سکھ میں, خوشی غمی میں جو آتا ہے, بس ان کو یہ تکلف نہیں ہوتا کہ جانا ہے نہیں جانا, ایڈریس ہونا چاہیے, وہ آ جاتے ہیں. پھر اس میں بعض اوقات میں کچھ کر رہا ہوتا ہوں تو کوئی اگر کہتا ہے نہ کرو, بچہ ہے, بچے کو ڈسٹرب کر رہے, پڑھنے کھیلنے دو, یوں, تو میں انہیں کہتا ہوں, میں والدین کو بھی کہا کہ اب میں جب ان کو کوئی بات کر رہا ہوں پلیز آپ مجھے بعد میں کہہ دیا کریں, اس وقت ان کو نہ کیا کریں, ورنہ وہ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ باپ ٹھیک ہے, دادی ٹھیک ہے, دادا ٹھیک ہے. تو میں اپنا ریگریٹ تھوڑا سا شیئر کر رہا ہوں. میں بڑا ہو رہا ہوں تو مجھے ایج کے حساب سے تو مجھے لگتا ہے دادی دادا یا نانی نانا وغیرہ کا جو رول ہوتا ہے بعض اوقات تھوڑا بہت ایکسٹرا پیار کا, وہ بھی اس زمانے میں نے تقریباً روک دیا تھا کہ آپ نے اس کو نہیں کرنا. میں سمجھتا ہوں مجھے اتنا اسپیس دینی چاہیے تھی, اگرچہ بعد میں ہم نے اس کو بھی سیٹ کر لیا ان چیزوں کو. شروع کی بات ہے, میں کچھ زیادہ ہی ان چیزوں پہ پڑ گیا تھا کہ جب
बाप कह रहा है तो फिर बाकी सारे चुप हो जाएं, गलत भी कह रहा है सही भी कह रहा है, बाप को बाद में बताएं। माँ कह रही है, माँ को जो कह रही है कहने दें, बच्चे को समझाने दें, गाइड करने दें, प्यार करने दें, उसके बाद दादा दादी नाना नानी या मैं इन्वॉल्व हो सकता हूँ। तो ये चीजें हमारी शुरू से बहुत क्लियर थी और हैं। तो इसका मतलब है, हाँ वही पॉइंट था कि भाई इसका मतलब है कि आप दोनों में इतनी कम्युनिकेशन है कि आप लोग इस तरह की बातें डिस्कस करें, क्योंकि आमतौर पे ये भी होता है ना कि आपस में असल में तो बच्चे तो बाद में आते हैं ना, पहले आपकी एक अंडरस्टैंडिंग कम्युनिकेशन है या नहीं है, तो वो बात है। चलिए हमारा नेक्स्ट उस पे चलते हैं कि इसको मैं थोड़ा सा एक फिक्रा कह देता हूँ। वो ये है कि शुरू में जब हम बच्चे छोटे भी थे, क्लास 2-3 में, तो हम बाकायदा मीटिंग्स किया करते थे हर 10-15 दिन के बाद। अच्छा। कि बेटे ने कहा कि मेरी बेटी यूं करती है, या मामा ये कर रही है, वो कर रही है, या पापा ने ये मुझे यूं कर दिया। तो हम कहते थे भाई आप अपने पॉइंट्स लिखें और फिलहाल दिन हम बैठेंगे, मीटिंग करेंगे। अच्छा। तो वो बेटा अपने पूरे प्रेजेंट करता था कि पापा आपने ये मुझे नहीं सही कहा, मामा ने ये गलत किया, वो करती नहीं है, वो बात नहीं मानती, बेटी का ये फीडबैक ले एग्जैक्टली फीडबैक ले लेते थे, ताकि उनको भी मौका मिल जाता था बातचीत करने का, फिर बातचीत सलीके से करने का भी मौका। कि जब एक बंदा बात कर रहा है, जो ही बेटा कुछ कहता था बेटी के मुतालिक, तो बेटी जाहिर या बेटी या बेटा वाइस वर्सा हो सकता है, तो वो फौरन रिएक्ट करते थे कि नहीं ऐसी बात नहीं थी। तो मैं उन्हें या उनकी वालिदा कहती अभी उनको बात करने दो, यानी जैसे हम मीटिंग का माहौल होता है, आप मुझे मुखातिब करें, चेयर को एड्रेस करें वगैरह, ताकि उनमें तहम्मुल पैदा हो कि जब कोई खिलाफ बोल रहा है तो उसको बोलने दो, और उसके बाद जब वो बोल चुके फिर उसके बाद आप अपना व्यू दो। कैसे इकट्ठे बैठे हैं, जब माँ बाप इकट्ठे बैठे हैं, आपके सामने बैठे हैं, आप एक मौजू को हल करने के लिए बैठे हैं, तो फिर आपने खामखा बातें नहीं बढ़ानी, ताकि मसले प्रॉब्लम सॉल्विंग का एक माहौल जो होता है वो कैसे होता है, कैसे क्रिएट होता है, उसकी कोशिश की। इसका मतलब है कि घर में अगर ये हो तो फिर जो हमारे यहाँ वो जो होता है ना पेशेंस और कैपेसिटी टू लिसन, एक दूसरे को सुनने का मादा, और अगर डिसएग्री करें तो फौरन आप डिस्कार्ड कर देते हैं अगले को कि जी बस इससे तो मेरी बात ही नहीं हो सकी। तो वो घर से बनता है, ऐसे ही घर से बनता है। और कई दफा मैंने बच्चों से सॉरी किया, हाँ उस वक्त मैंने गलत बात की थी। जब हम मीटिंग में डिस्कस करते हैं प्रॉपर एक दूसरे की बात को, हाँ मुझे नहीं करना चाहिए था, तो ये भी तो उसका कभी उन्होंने एडवांटेज लिया कि अच्छा बिकॉज ये हमारी सुन रहे हैं। जब मैं ये सारी चीजें समझने की कोशिश कर रहा था, एक ये मसला आ रहा था मेरे जहन में, क्या बच्चों को वक्तन फवक्तन डांट डपट तो एक रस्मी बात है, हाथ थप्पड़ चप्पड़ लगाया जा सकता है या नहीं। तो इसमें मैंने काफी लिटरेचर फिर पढ़ा, वेस्टर्न भी, के उसमें पहले क्या अप्रोच थी, फिर क्या थी, अब क्या कह रहे हैं। तो मैं यहाँ जरूर शेयर करना चाहूँगा मेरे बच्चों की पेरेंटिंग के हवाले से, आप कह लें जो एक तरबियत है, उसमें मुझे एक बहुत सारे, ज़ाहिर है अल्लाह रसूल की बातें तो सबसे अहम है हमारे लिए, और बाहर की जब हम पढ़ते हैं तो वो उसी लाइन में जब होती हैं तो हमें और ज़्यादा आसानी हो जाती है, रिसर्च जो होती है। तो मैं एक किताब आपसे शेयर करना चाहता हूँ, नाम उसका ज़िग ज़िगलर की एक किताब है, हाउ टू रेज पॉजिटिव किड्स इन अ नेगेटिव वर्ल्ड। तो उसने बहुत ज़्यादा ख़ानदानी मिलने मिलाने पे, ख़ानदान के साथ जुड़े रहने पे, अपना नाम ख़ानदान का फ़ख्र करने पे कि वो अच्छे लोग थे, उनका नाम था, सारा कुछ उस पर दिया। एक जगह उन्होंने ये भी कहा कि बच्चे आपको चैलेंज करते रहते हैं एक्चुअली, कि आप असल में वो चेक करना चाहते हैं ये गलत है या ठीक है, कोई हरकत करके। वक्तन फवक्तन कुछ अरसे बाद जब आप देखें, मारना कोई बदला लेने के लिए या दुश्मनी के लिए या नहीं, गुस्सा उतारने के लिए नहीं, बल्कि आपको चाहिए होता है ताकि बच्चे को पता चल जाए नहीं आप अपनी लाइन क्रॉस कर रहे हो, आपको अपनी लाइन में रहना चाहिए। रेट जो है किसी और की है, आपकी नहीं है, आप डिसीजन मेकर नहीं है, आपका विजन अभी इतना नहीं है। तो इसके लिए अगर जरूरत पड़ती है कभी मुनासिब हद तक, जिसे कहते हैं थोड़ी बहुत प्यार भरी मार एक मुनासिब अंदाज से, वो चाहिए होती है। मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं कि मार धाड़ होनी चाहिए, कहीं एक आध दफा थप्पड़ लगा देना, तो मैं अपने हाँ जी, मैं उसमें हो सकता है गलत हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये बच्चे अगर आप नहीं करते, बच्चा आमतौर पर आपसे ज्यादा प्यार करता है जब आप एक आध दफा उसको रोकते हैं या थोड़ा बहुत थप्पड़ लगाते हैं, तो वो उसको बशर्ते कि आप उसको बाहर उसकी इज्जत नफ्स पे नहीं करते, अपने घर में करते हैं, अपने सिस्टम में करते हैं, तो फिर आमतौर पर या बुला के अपने कमरे में। तो ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि मैं समझता हूँ कि इसकी जरूरत कभी कभी पड़ती है, लेकिन बच्चे आमतौर पर सुलझे हुए हों, कोई इतना मसला ना कर रहे हो, तो गुफ्तगू शुनीद से भी काम हो जाता है। ये भी, इसकी भी तो कोई एज होगी ना,
اگر آپ نے تھوڑا بہت ہلکا سا لگانا ہے تو اس کی کوئی ایک حد ہوگی نا. آپ 20-25 سال کے بچے کو تو نہیں کریں گے یا کریں گے؟ ہاں جی، کہتے تو یہ ہے کہ جب بیٹا آپ کے برابر ہو جائے تو پھر آپ کو یہ کام چھوڑ دینے چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ ریئیکٹ کرے، پھر وہ نقصان ہو سکتا ہے. تو جب بیٹا آپ کے قد کے برابر ہو جائے، یعنی جنرلی ہم کہہ لیں 15-16 سال کا ہو جاتا ہے، تو پھر یہ نوبت نہیں آتی. اور بچے بھی عام طور پر اگر سلجھے ہوئے ہیں تو وہ اس چیز کا خیال رکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہ کریں. اچھا، کیا آپ کے تجربے میں یہ لگتا ہے جب آپ اپنے دوستوں میں بیٹھتے ہیں یا آپ کے ریلیٹیوز ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ ان کو کچھ انسٹرکشنز دے رہے ہوتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے پریپیئرڈ ہوتے ہیں لوگ جب شادی کرتے ہیں؟ کیا ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے شادی کیوں کرنی ہے؟ کیا ہم سوچتے ہیں ہم نے بچے کیوں لانے ہیں؟ کیا سوچنا چاہیے، نہیں سوچنا چاہیے؟ جی، دینی لحاظ سے بھی کہہ سکتے ہیں آپ اور اپنے تجربے سے بھی. ہاں جی، بہت کم ہے، کیونکہ کوئی انسٹیٹیوٹ تو ایسا ہے نہیں. اور گھر سے ہی شروع جی، اپنے گھر سے. جیسے آپ گھر کو بہت زیادہ امکان یہی ہوتا ہے جب آپ شادی کرتے ہیں تو آپ اپنے پیچھے والوں کے تجربات کو اس طرح نہیں لیتے. آپ سمجھتے ہیں میں سمجھدار ہوں، میں بہتر جانتا ہوں اور میرا ویژن زیادہ بہتر ہے. بالعموم یہی ہوتا ہے، اور میرا بھی یہی خیال تھا اس زمانے میں. جو میں تجربہ مجھے ایج کے حساب سے ہوتا جا رہا ہے، تب میں اپنے پیرنٹس کی یا فیملی کی ٹریڈیشنز وغیرہ کو اس کو سمجھتا جا رہا ہوں. مجھے احساس ہوتا جا رہا ہے کہ میں نے بہت ساری چیزیں وہیں سے لرن کی ہیں. اچھا، ان کو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں آس پاس لوگوں کو میں بہت کم دیکھتا ہوں کہ لوگ سوچ کے کوئی کام کر رہے ہوں. لوگ بس کیے چلے جا رہے ہیں بالعموم. شادی یا بچوں کی تربیت ہی نہیں، زندگی کے ہر معاملے میں بس چلے جا رہے ہیں، یا کوئی عجیب و غریب موٹیوز ہوتے ہیں جن کا کنفیوژن بہت زیادہ جن کی ہوتی ہے. Thanks for listening to part 1. The conversation continues in the next episode.